सुनो, उम्मीद शहर की बात सुनो, उम्मीद शहर की बात सुनो। उम्मीद शहर बन के आया। हमारे साथ प्रोफेसर असलम डार साहब मौजूद हैं, तिब से इनका तल्लक है, तो हम इनसे जानते हैं कि ये जो मोरूसी बीमारी होती है आंखों की, जिससे ये बच्चे दोचार हैं, इसकी क्या रीज़न बनती है, क्या इससे कैसे बचा जा सकता है, या इसका कोई इलाज वगैरह मुमकिन है भी या नहीं? जी प्रोफेसर साहब। इस वक्त जदीद साइंस है, इस वक्त हर आदमी किसी न किसी बीमारी में मुब्तला है, लेकिन ये जो नारसी या छूत की बीमारी है, इसे तकरीबन लाइलाज इस वजह से समझा जाता है कि इसमें इंसान का ज़ाती अमल दखल नहीं होता। मैं इनकी ज़ाती तौहीद का जो सवाल है, इसका जवाब ये दे सकता हूँ कि ये जब बीमारी उनमें शुरू हुई, हो सकता है कि वालिद साहब के दिमाग में कुछ प्रॉब्लम हो, उनकी नज़र में थोड़ी बहुत कमी हो, वो भी एक छूत की बीमारी हो सकती है, दिमाग के हार्मोन की कमी हो सकती है। उसी दौरान अगर ये इलाज करवा लेते एक बच्चे का, तो दूसरी बच्ची का इलाज करना बहुत आसान हो जाता है। लेकिन जब ये बीमारी दर्द बीमारी जब पूरी तरह छूत हो जाती है, उसका इलाज कोई भी बीमारी, चाहे वो छोटे से छोटा बुखार हो, जब वो किसी वजह से दूसरे के पास जाता है, उसका इलाज करना नामुमकिन हो जाता है। लेकिन यहाँ का मतलब सबसे पेचीदा है, जिसकी वजह से आज इस साइंस में भी इंसान नाकाम रहा। अच्छा डॉक्टर साहब, नज़र के हवाले से बात चल रही है, तो पूछना चाहूँगा कि आँखों की बीमारियों से बचने के लिए कौन सी ऐसी एहतियातें हैं कि अगर हम वो करें एहतियातें तो हमारी नज़र महफूज रह सकती है और हम आँखों की बीमारियों से बच सकते हैं? बड़ा अहम सवाल किया। मैं आपका सैर होने का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपकी मदद से लोग कम अज़ कम इस बात से इस्तेफादा करेंगे कि अल्लाह ताला ने इंसान को मिट्टी से तख्लीक किया है। जहाँ जहाँ जदीद दुनिया में जा रहे हैं, हम मिट्टी से दूर हो रहे हैं। कारपेट, टाइल, गाड़ी और लेदर, रेगजीन, हर लेदर को मिल नहीं रहा। इसके ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल से हम मिट्टी से दूर हो रहे हैं। ये फितरी हमें एक हादसा पेश आ रहा है। जो मैं सबसे पहले ये मैं जो फितरी आपसे पेश आ रहा है, जिसे हम महसूस नहीं कर रहे। हम तरक्की की तरफ जा रहे हैं, लेकिन इसमें महसूस नहीं कर रहे। अब यूरोप की तरफ देखें, हमारा हर भाई इस वक्त बाहर है, लेकिन वो सबसे पहले सुबह उठ के मिट्टी में चलते हैं। जो प्रैक्टिस करते हैं वो भी कच्ची मिट्टी में चलते हैं। कच्ची मिट्टी का इंसान के साथ बरह रास्त तल्लुक, कच्ची मिट्टी का इंसान के साथ बरह रास्त तल्लुक। अगर छोटी मोटी आपको आम की बनाई का मसनूई मसला पैदा हो रहा है, तो आप 10 दिन बाद कच्ची मिट्टी में आप चल के देखें, आपकी बनाई वापस आ जाए। और इस वक्त हमारे बच्चे, ये भी का हादसा है, मैं मालूम चाहूँगा, हमारी जो न्यू जनरेशन है, ये कंप्यूटर का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। ज़रूरत है लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। हम बच्चों को खिलौना देते हैं, गेंद खेलेंगे, गेंद से ज़्यादा हम कंप्यूटर दे देते हैं। लेकिन ये कंप्यूटर का जो इस्तेमाल है बच्चों के, जो कि मोबाइल का जो ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल है, वाईफाई वगैरह का, ये हमारी दिमाग का, हमारी आंखों का सत्यानाश है, सवा सत्यानाश है। किसी भी मामले से, चाहे वो यूनानी है, सीधी है, एलोपैथी है, होम्योपैथी है, डॉक्टर रो रो के थक गए कि बच्चों से इन चीज़ों को दूर रखो, दूर रखो, दूर रखो। ये हमारी नस्ल के लिए एक जहर है। इसके अलावा डॉक्टर साहब की ऐसी सब्जियाँ भी, ऐसी खुराक भी है जो हमारी नज़र के लिए फ़ायदेमंद हो जाती है। जिस तरह हम छोटे थे तो हमारे बड़े हमें कहा करते थे गाजरें खाया करो, इससे नज़र पे अच्छा असर पड़ता है। देखिए ये बात तो सिर्फ सेब की है, लेकिन अल्लाह ताला ने मखलूक़ात में हर चीज़ रखी है कि ये सेब हर बंदा खरीद नहीं सकता, लेकिन सेब का मतलब जो है वो गाजर रखा है। ये ठीक बात है। तो अभी चलो मैं थोड़ा सा टाइम की कमी है, मैं रमज़ान के बारे में एक बात मेरे दिन में आ रही थी, मैं गुजारिश करना जरूरी समझ रहा था कि हम अपने मेहमानों पे उनकी तवाज़े जो हमने कभी होती है मुसलत कर देते हैं। शरबत आगे रखते हैं सबसे पहले, शरबत ये कोल्ड ड्रिंक, ये शरबत में आ जाती है जिस पे रंग हुआ है।
जिस तरह मिट्टी इंसान की माहियत है, इंसान की फितरी ज़रूरत है, ये ज़रूरत नहीं है, इसी तरह से जो सादा पानी है इसका मतलब कोई शरबत नहीं है। मैं शरबत वालों से मालूम था कोई नाराज हो जाए, लेकिन शरबत आप जितना मर्जी पी जाए, लेकिन सबसे पहले जो ओरिजिनल जो वाटर है, जो सादा पानी है, सबसे पहले आपको सादे पानी से, चाहे वो बच्चा है बड़ा है, रोज़ा अफ्तारी में सबसे पहले आपको पानी का इस्तेमाल करना चाहिए, सादे पानी का। उसके बाद आप शरबत ले लें, उसके बाद आप समोसे ले लें, उसके बाद जो चीज़ ले लें, लेकिन सबसे पहले सादे पानी का इस्तेमाल करना जरूरी है। लेकिन जो सब्जी की बात है, सब्जी में ये है कि हमारी जो देसी सब्जी है इनके मुताबिक बाजार की, पंजाब की कोई सब्जी नहीं बनती। इसमें आपका ये जो करेले का इस्तेमाल है, हम करेले को बहुत ज़्यादा ब्राउन कर लेते हैं, लेकिन कम से कम इसको ब्राउन करें। ये जो कद्दू का इस्तेमाल है, कद्दू का छिलका आप ना उतारें, ये कद्दू की नज़र के लिए बहुत अच्छा है, दिमाग के लिए कद्दू की सब्जी जिसका मुताबिक कोई नहीं। हमारे बहुत से यहाँ पे मेहमानान ग्रामी मौजूद हैं, सामाईन मौजूद हैं, हम उनसे माइक हवाले करते हैं। अगर कोई हमारे जो यहाँ स्टेज पे मौजूद है मेहमान, उनसे सवाल करना चाहे रमज़ान शरीफ के हवाले से या फिर जी, मैं ये डॉक्टर साहब से सवाल करना चाहता हूँ कि आजकल जो हम मोबाइल और कंप्यूटर काफ़ी ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, तो जब इनसे हमारी आंखें खराब हो जाती हैं तो इसके लिए क्या कोई सर्जरी होती है या कोई लेजर ट्रीटमेंट होता है? तो इसके बारे में मैं जानना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि इसका अभ्यास करें, लेकिन ये भी एक अहम सवाल है कि जब अगर किसी को प्रॉब्लम हो रही है तो आप फिर फोर आँख का महीना करवाएं। किसी भी हमारे किसी तबीब भाई के पास जाते, सबसे बेहतर तरीका ये आजकल ये है कि जो मशीनरी है, जो जदीद चेकअप हो रही है, ये बहुत अच्छी हो रही है। फिर फोर आप चेकअप करवाएं, आपको नज़र का महीना करवाएं, उसके फौरन बाद आप ऐनक इस्तेमाल करना शुरू करें। अच्छी ऐनक आपकी नज़र के लिए बहुत बड़ा ताकत है। यहाँ ही हमारे साथ मौजूद हैं चाचा शेर मोहम्मद, हम उनकी तरफ बढ़ते हैं। तो इनसे हम कहेंगे कि हमारे जो नाजरीन हैं और यहाँ पे जो सामाईन हैं उनके लिए सैफुल मलूक के चंद अशार जो हैं वो पेश कर दें। मियाँ साहब लिखते ने, अव्वल खुदा ते जो मालिक हर हर उसका नाम तरन वाला किसे मैदान निहर इको तेरी ओठ खुदाया और नहीं कुछ सुझदा जिस दीवे नू आपे बाले ओ नहीं किसे तू बुझदा। एक मिसला बच्चा की वजह से आ गया। मियाँ साहब लिखते ने, बाप मरे सिर नंगा होवे भाई मरन टकड़ खाली मावा बाज मोहम्मद बख्शा कौन करे रखवाली भाई भाइयां दे दुख वडावण ओ भाई भाइयां दिया बावां बाप सिरे दा ताज कहावे ते मावां ठंडियां छावां वली अल्लाह दे मरदे नहीं ते करदे ने पर्दा पोशी की होया जे दुनिया तो तुर गए नाल खामोशी ते कलमर बाणी हथ वली दे लिखे जो मन भावे भलिया रब ताकत बख्शी ते लिखे लेख मिटावे। मियाँ साहब एक शहर में गुजर होया, एक मैयत पई सी ते जाके पूछा कि होया भाई, बंदा फौत हो गया। कोल गए जाके देखा बंदा पिया। रमाते ने
जिन्ना दी खातिर तू पाप कमाए अज किथे नी तेरे घर दे ओ पैगसार प्यो बिच बेड़े कटो कटो कर ले ते बिच खाबे मैनू माही मिलिया ते गल बिच पाइया बावां ओ डर दी मारी अग न खोला किते फेर विछड़ना भाई मेरा जे पानी मंगे ते खूह नैना दे देना जी करदा मैं कोल बैठा के कोई दर्द पुराने छेड़ा बहुत खूब जी अजमल निसा चाचे शेरे की मौजूदगी तो एक फायदा चुकना चाहना साढ़े पुराने बजुर्गों तो ने पहले सईदा जो चाचा जी तुम ये दसो कि अज के रमजान अज के रोजे अज तो 20-25 साल 30 साल पुराने रोजे की फर्क है मैनू जो फर्क नज़र आता है मैनू तो यह नज़र आता है पहले अफतारियां थोड़िया सन मुहब्बत ज़्यादा सन अज अफतारियां वध गई मुहब्बत घट गई अपने अपने कमरे एक दो बंदे बह के अफतारियां करते हैं वो खानदाना का शिराजा निकल गया इसकी वजह है जनाब जी गल ये है डॉक्टर साहब साढ़े कोल बैठे थे मैं इन्होंने कह लगे कि जनाब इन्होंने एक तरकीब करो जितने भरा साढ़े से बैठे रहे कि ये जड़ियाँ बीमारियां लगियां ने ये मिट्टी की छोड़ देता तो बीमारियां लगियां ने पिछले जमाने में जनाब मिट्टी की हांडी होती सी तो मिट्टी की साढ़ होती सी आटा गुनने वाली तो मिट्टी के रकाबियां तो मिट्टी के प्याले हुण असीं खाने में स्टील सिल्वर जो बीमारियां लगियां ना तो ये तलकीन करा करें कि बर्तन छोड़ दो मिट्टी के भांडे इस्तेमाल करो अच्छा तो नंबर 2 जनाब जी अपने गल की ना एक उस वेले ये होता था एक दूसरे ने मोहब्बत और प्यार होते थे जनाब अजकल अफरा तफरी का जमाना रोज़ा तो पहले जनाब कुछ होर रेट से सब्जियां के फ्रूट के एक रात के डबल हो गए रेट ये साड़ी बेवकूफ़ी और साड़ी बेईमानी और साड़ी हमसे जड़ी है ना इसने तबाह किया था पूरा खौफे खुदा साढ़े दिल में कोई नहीं ख्याल है बिल्कुल मैं जी जेब कटाओ कहता मैं नहीं कटाओ कहता मैं नहीं कटा सारे इसे अफरा तफरी पहले एक चाचा जी बड़ा दस्तरखान होता थी पूरा खानदान बह के अफतारी करता बिल्कुल अज वो गल्लां नहीं रही वजह की वजह इसलिए है कि दिलों में प्यार नहीं रहा खौफे खुदा नहीं रहा दिलों में मोहब्बत नहीं रही प्यार नहीं रहा दिलों चक्कर है चाचा शेर मोहम्मद हमारे साथ मौजूद थे तो फैशन सिटी जिनका पैगाम ये है कि हमारे पास हर तरह की जनाना और मर्दाना मलबूसात मौजूद हैं मैन बाजार कलर सैदा उनकी तरफ से ये तोहफा चाचा शेर मोहम्मद के साथ जाएगा तो मैं अपनी विजय साहब की टीम को कहूँगा कि फैशन सिटी वालों की तरफ से जो तोहफा आया है वो चाचा शेर मोहम्मद को दे मेहमान है मेहमान है मेहमान है रमजान मेहमान है मेहमान है मेहमान है रमजान उम्मीद सहर बन के है आया माह रमजान मेहमान है मेहमान है मेहमान है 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 माशाल्लाह माशाल्लाह अखुवत और भाईचारे की एक सदा कायम की है चाचा शेर मोहम्मद ने यकीनन ये बड़ा फन है कि हमारे चाचा शेर मोहम्मद ने जो तोहफा विजय साहब की तरफ से उन्हें दिया गया उन्होंने ये तोहफा अपनी तरफ से इन नाबीना बच्चियों और इनके वालद को पेश किया यकीनन चाचा शेर मोहम्मद का ये अमल काबिल तहसीन और काबिल सराहना है बहुत शुक्रिया हमारे साथ यहाँ पे बहुत सी हमारी माएँ बहनें बेटियाँ मौजूद हैं तो यहाँ सबसे पहले तलावत कलाम पाक की सआदत हासिल की हमारी इस बेटी ने आयशा नाम है जिनका तो हम कहेंगे कि इनको अल कश्मीर क्लॉथ हाउस की तरफ से जो तोहफा है वो इनको पेश करें
مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان، مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان. ماشاءاللہ زائدہ بن آسان بن گئے ہیں. مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے میں رمضان، امید سحر بن کے ہے آیا ماہ رمضان، امید سحر بن کے آیا ماہ رمضان. مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان. سب کہہ لیں مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان، مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان، مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان. ہمارے ساتھ اور بھی بہت سے لوگ موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں کہ یہ کہاں سے تشریف لے کے آئے. السلام علیکم، آپ کہاں سے تشریف لے کے آئے؟ سیدان سے. یہاں امید سحر کی ٹرانسمیشن میں یہ شامل ہوئے، تو ہم چاہیں گے کہ ان کو سفیر جیولرز کی طرف سے جو تحفہ ہے وہ پیش کیا جائے. سفیر جیولرز کی طرف سے تحفہ اور ساتھ شوکت جیولرز کی طرف سے جو کیش پرائزز ہیں وہ بھی پیش کیے جائیں. یہاں پہ اس ٹرانسمیشن میں بہت سی ہماری مائیں بہنیں موجود ہیں. ان کے لیے ایک خوشخبری یہ بھی ہے کہ اس ٹرانسمیشن کے جو ہم پروگرام آخری پروگرام کریں گے اس میں جتنی بھی اس ٹرانسمیشن میں خواتین شامل ہوں گی ہم ان کی رجسٹریشن کریں گے، اور آخر میں قرآن اندازی کے ذریعے سے سفیر جیولرز کی طرف سے لیڈیز گولڈ رنگ جو قرآن اندازی میں جن کا نام نکلے گا ان کو پیش کی جائے گی. سفیر جیولرز والوں کی طرف سے گولڈ رنگ پیش کی جائے گی جس کا نام نکلے گا. تمام خواتین جو بھی اس میں شامل ہیں ان کے لیے. پھر اس کے ساتھ ساتھ اور بھی لوگ موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں. یہاں موجود ہیں ہمارے ساتھ اما جی، ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ ان کے متعلق میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ ان کی کوئی اولاد نہیں ہے، ان کے میاں اور یہ اکٹھے رہتے ہیں. میں آنا چاہتا ہوں کہ یقیناً اولاد بہت بڑی نعمت ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اگر انہوں کی اولاد نہ نہیں نوازیا تو یہ اپنے بھنوں پرانی اولاد کی اپنی اولاد سمجھی اور اس قوم نے بچے بچیاں کی اپنی اولاد سمجھی تو اپنی زندگی کی بہترین بنائی سکتے. تو کشمیر کلاتھ ہاؤس چوہا روڈ کلر سائدہ کا یہ تحفہ اور ساتھ کیش پرائزز جو کہ مرجان ہونڈا سروس ملک سہیل اشرف صاحب کی طرف سے یہ کیش پرائزز ان کے ساتھ جائیں گے. ان کے ساتھ ہی ہمارے ساتھ خواتین والی سائڈ پہ اور لوگ بھی موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں کہ یہ کہاں سے تشریف لائے اور اس ٹرانسمیشن کا حصہ بنے. تو ان کو کیسا محسوس ہو رہا ہے یہاں پہ جب اتنے زیادہ ایسے لوگوں کو بھی انہوں نے دیکھا کہ جن کا دکھ تو بہت بڑا ہے لیکن حوصلے اس سے کئی گنا بلند ہیں. تو ایسے میں ان کی کیا کیفیت ہے، یہ کیا کہیں گے؟ تو سر کیا آگنا چاہتے ہیں جتنے بھی لوگ نا یہ اس ٹرانسمیشن کے بارے میں شامل ہوئے؟ جی تو سر کی کیسی لگی ہے رمضان میں ساری امیدیں سہر کی کوشش ٹرانسمیشن؟ تو ان کو شوکت جیولرز والوں کی طرف سے ان کا تحفہ اور کیش پرائزز ان کے ساتھ جائیں گے. شوکت جیولرز جو کہ جانا پہچانا نام ہے ان کی طرف سے ان کا یہ تحفہ اور کیش پرائزز ان کے ساتھ جائیں گے. یہاں پہ ہی ہمارے ساتھ کچھ اور یہاں پہ بہت سے لوگ ہمارے ساتھ ایسے بھی موجود ہیں جن کی ہر ایک کی اپنی ایک کہانی ہے، اپنی ایک داستان ہے. تو یہاں ہم کدھر بیٹھتے ہیں، یہاں پہ ہمارے ساتھ کچھ مہمان موجود ہیں. تو السلام علیکم، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ کہ آپ میری کچھ مدد کریں. میں بہت زیادہ مشکل وقت گزارتی ہوں، آمد بھی نہیں ہے، میں خود بھی بیمار ہوں، پیٹس سی کی مریض ہوں، اور
बच्चा मेरा 18 साल का लेकिन मैं दूर पड़ा। दूसरा बच्चा छोटा है यूनाइटेड पार्टी। नाज़रीन, यहाँ पे ये जो मौजूद है खातून, इन्होंने बताया कि ये खुद भी हेपेटाइटिस की मरीज़ है। इनका जो बच्चा है 18 साल का बच्चा, वो माजूर है और छोटा बच्चा जो है वो पढ़ता है। तो मेरे पास तो यानी अल्फाज नहीं है, लेकिन फिर भी इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बनने आए हैं। यकीनन इनको उम्मीदें सहर से बहुत सी तवक्कुआत होंगी और उम्मीदें सहर को उन लोगों से बहुत सी तवक्कुआत है जो इसकी आवाज़ पे लब्बैक कहते हैं और इन लोगों के लिए जो भी मुश्किल में मुब्तला होते हैं उनके लिए सहारा बनते हैं, उनकी आवाज़ बनते हैं। तो मैं इस पे अजमल मुनीर साहब की तरफ जाऊंगा और उनसे कहूँगा कि इनके लिए इन्होंने जो बात की इस पे कोई कमेंट कर दें, ताकि फिर हम उसके बाद इनको तोहफे भी यहाँ पे देंगे। और यकीनन हमारी ख्वाहिश होगी कि इनका दुख जो है इन्होंने अपना सबके सामने रख दिया है, जो बहुत मुश्किल काम होता है। तो आप लोग जो जितने भी सुनने वाले हैं, इंटरनेशनल व्यूअर जो है उम्मीदें सहर के, और यहाँ पे मीडिया काम केबल नेटवर्क पे कावन से जो प्रोजेक्ट चल रहा है हमारा, उस पे सुनने वाले जितने भी हैं तहसील कलर साइदा के, तो वो जो लोग साहिब इस्तात हैं, साहिब सलाहियत हैं, और जिन लोगों को अल्लाह ताला ने ये सलाहियत दी है, तो इस माह मुक़द्दस में इस ख़ानदान के उन लोगों को चाहिए कि मदद कर दें, ताकि इनका जो बच्चा माजूर है उसके कम अज़ कम इलाज का बंदोबस्त हो सके। जी अजमल मुनीर साहब, आप क्या कहेंगे खुसूसन इस ख़ानदान के लिए? यकीनन रमज़ान के हवाले से, रमज़ान के हक़ के भी हम लोगों को, जो लोग मजबूर हैं, माजूर हैं, परेशान हैं, उनकी मदद करना तमाम मुसलमानों और इंसानों का फर्ज बनता है। हम उम्मीदें शहर के इस प्लेटफॉर्म से ये अपील करेंगे सबसे कि जो लोग इनकी मदद करना चाहें वो यकीनन इनकी मदद करें और अपने रमज़ान को बेहतर बनाएं। बहुत शुक्रिया। जी प्रोफेसर साहब, मैं गुजारिश ये करूँगा कि इस प्रोग्राम के हवाले से कि ये अपना जो चेकअप उन्होंने कराया, जो टेस्ट है, टेस्ट लेकर बहाने पे आ जाएँ, मैं इंशाल्लाह इनका फ्री इलाज करूँगा। बहुत बड़ी बात की इन्होंने कहा कि ये वहाँ पे आए, उस बच्चे को लेके आए, तो मैं इनका जहाँ तक जी टेस्ट जो टेस्ट करवाया टेस्ट उसके साथ ले सही, जो भी टेस्ट करवाए आप ये गंदी बीमारी है, इसका कोई इलाज नहीं, वो करवट ले सकता है। 18 साल का जहाँ भी लेके जाते हैं कहते हैं कि इस बीमारी का इलाज नहीं, चले आप इस ट्रांसमिशन के इख्तिताम पे आप हकीम साहब जो प्रोफेसर साहब मौजूद हैं उनके साथ मिल लीजिएगा, उनको बताइएगा। तो वो फिर इसके अलावा चिश्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आप इनके लिए क्या कहना चाहेंगे जो जितने भी व्यूवर्स हैं वो देखने वाले? जी यही कहूँगा कि अल्लाह उस बच्चे को सेहत अता फरमाए, अपनी जनाब से शिफाए कुल्ली अता फरमाए। यकीनन वालिदैन के लिए उनके जो बच्चे होते हैं अगर वो किसी दुख में हैं तो बड़ी तकलीफ़ का बायस है। तो यही कहूँगा कि रमज़ान की इस बाबरकत घड़ियों में हो सकता है हम में से किसी की दुआ कबूल हो जाए और बच्चा सेहतयाब हो जाए। अल्लाह उसे शिफाए कुल्ली नसीब फरमाए और इनको सब्र अता फरमाए। अल शेख क्लास की तरफ से ये तोहफा और इसके साथ साथ गोल्डन ज्वेलर्स वालों की तरफ से कैश प्राइजेस आपके साथ जाएंगे। अल शेख क्लास का ये तोहफा और गोल्डन ज्वेलर्स मेन बाजार कलर साइना वालों की तरफ से कैश प्राइजेस आपके साथ जाएंगे। अभी यहाँ पे और भी बहुत से लोग मौजूद हैं, हम उनसे इससे पहले जब उनकी तरफ बढ़े, ये हमारे साथ छोटी बच्चियाँ मौजूद हैं जो कि हमने जिनको बताया कि ये नाबीना है। तो इन्होंने कुरान पाक के बहुत से सिपारे भी हिफ़्ज़ किए, तो इनसे हम नाते रसूल मकबूल जो है वो सुनते हैं। तो इनसे कहते हैं कि ये नाते रसूल मकबूल पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन
अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद वाला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद कमली वाले मोहम्मद को सदके में जा, कमली वाले मोहम्मद को सदके में जा, जिन्हें आगे गरीबा दीवा कमली वाले मोहम्मद को सदके में जा, जिन्हें आगे गरीबा दीवा पढ़ ले। मेरी बख्शिश वसीला मोहम्मद का नाम, मेरी बख्शिश वसीला मोहम्मद का नाम, जिन्हें आगे गरीबा दीवा पढ़ ले। मेरी बातर बीमार से हंसते रहे, फिर भी राहे उठा सब लोग हंसते रहे। मेरी बातर बीमार से हंसते रहे, फिर भी राहे उठा सब लोग हंसते रहे। जना होंदे मुहम्मद ना होंदा जहां, जना होंदे मुहम्मद ना होंदा जहां, जिन्हें आगे गरीबा दीवा पढ़ ले। कमली वाले मोहम्मद तो सदके में जा, कमली वाले मोहम्मद तो सदके में जा, जिन्हें आगे गरीबा दीवा पढ़ ले। माशाअल्लाह, हमारे जो प्राइजेस हैं, तोहफे हैं, उम्मीदें सहर की इस ट्रांसमिशन के हवाले से, तो उसका हम सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। तो हमारे साथ और बहुत से लोग मौजूद हैं, इस ट्रांसमिशन में इन्होंने हिस्सा लिया, तो ये बहुत बड़ी बात है। इसी पे मैं चाहूँगा कि यहाँ पे जो हमारे साथ मौजूद हैं, गोल्डन ज्वेलर्स वालों की तरफ से, गोल्डन ज्वेलर्स वालों की तरफ से उनका ये तोहफा और कैश प्राइजेस, गोल्डन ज्वेलर्स की तरफ से जो कैश प्राइजेस हैं वो इनके साथ जाएंगे। इन्हीं के साथ अच्छा, यहाँ हमारे साथ अम्मा जी मौजूद हैं, वो भी हमारे साथ कुछ बात करना चाहती हैं। उन्होंने कहा तो उनकी भी हम बात सुन लेते हैं कि वो क्या कहना चाहते हैं। इस उम्मीदें शहर के फोरम पे वो आई हैं, यहाँ पे इस ट्रांसमिशन में हिस्सा लिया है, तो इनकी अपनी दास्तान है। जी अम्मा जी। आई हूँ, मैं अकेली हूँ, ना मेरा बेटा है ना मेरा खामा है, मैं इनकी जो बात है वो तो पहुंच चुकी, लेकिन ये यकीनन अल्लाह ताला अपनी खास रहमतों में से इनके लिए अता फरमाए। तो उम्मीदें शहर के फोरम पे ये आई हैं, तो इनके लिए ये जो तोहफे हैं खान वैरायटी हाउस की तरफ से ये सूट और 7 कैश प्राइजेस जो कि पेरिस शादी हाल वालों की तरफ से, मलक अंसर साहब की तरफ से, ये इनके साथ हैं। इनके साथ ही यहाँ पे हमारे साथ वो लोग भी मौजूद हैं, तो इनके लिए भी हम, क्योंकि हमारे पास टाइम कम है, हम चाहते हैं यहाँ पे जितने भी लोग आए हैं वो उनको हम तोहफे यहाँ से दे के भेजें। तो इनके लिए जो तोहफा है वो सफीर ज्वेलर्स वालों की तरफ से ये तोहफा और कैश प्राइजेस इनके साथ जाएंगे। जो कैश प्राइजेस हैं, ये कैश प्राइजेस पेरिस शादी हाल मलक अंसर साहब की तरफ से ये इनके साथ जाएंगे। इनके साथ ही
مہمان رمضان مہمان رمضان مہمان یہ سفید جولرز والوں کی طرف سے یہ تحفہ اور اس کے ساتھ ساتھ شوکت جولرز والوں کی طرف سے کیش پرائزز جو ہیں وہ بھی ان کے ساتھ جائیں گے. تو اگر ہم اس طرح پڑھیں تو ہمارے ساتھ موجود ہیں یہ بھی اس امید سحر کی خصوصی ٹرانسمیشن کا حصہ بننے کے لیے یہاں پہ تشریف لائیں. تو کشمیر کلاتھ ہاؤس والوں کی طرف سے یہ تحفہ ان کے ساتھ جائے گا. جی بیٹا یہ بھیا اس کو دے دیں. یہاں پہ ہمارے ساتھ جتنی بھی خواتین موجود تھیں یہ خالہ جی بھی موجود ہیں. ان کی بھی کوئی اولاد نہیں ہے. یہ دو میاں بیوی ہیں وہی رہتے ہیں اور چھوٹے سے گھر میں رہتے ہیں. ان کے ساتھ ہم نے امید صاحب کے فورم سے ایک پیکج بھی تیار کیا تھا تو وہ بھی ہم نے شیئر کیا اپنے تمام جو دیکھنے والے ہیں ویورز ہیں. تو ان کے لیے گولڈن جولرز والوں کی طرف سے یہ تحفہ اور کیش پرائزز یہ گولڈن جولر والوں کی طرف سے ان کے ساتھ جائیں گے. رمضان ہے مہمان مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان. اچھا یہ جتنا بھی پورشن ہے ان کے لیے امید سحر کی اس ٹرانسمیشن میں یہ جو شامل ہوئے مختلف قسم کے طائف جو ہمارے پاس آئے مختلف کاروباری مراکز کی طرف سے وہ ان کے لیے ہم نے پیش کر دیے. دوسری طرف اگر پڑھیں تو ہمارے ساتھ موجود ہیں یہاں پہ اس نوجوان نے ایک سوال اٹھایا وہ حکیم صاحب کی طرف. تو ان کے لیے جو سفید جولرز کا گفٹ ہے سفید جولرز والوں کا جو گفٹ ہے وہ ان کے ساتھ جائے گا. مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان. یہاں پہ اگر ہم پیچھے آئیں تو یہاں ہمارے ساتھ موجود ہیں محمود صاحب موجود ہیں. حال ہی میں یہ ایک حادثے کا شکار ہوئے تو جس کی وجہ سے یہ جو مزدوری کرتے تھے پہلے ان کی جو ٹانگیں تھی وہ فریکچر تھی لیکن جو ان کی صلاحیت تھی مزدوری کرنے کی وہ اس سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے اور بیساکھیوں کی مدد سے یہاں اس ٹرانسمیشن کا حصہ بننے کے لیے آئے اور اس پہ ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور ہم ان کو فیشن سٹی والوں کا یہ تحفہ ان کے ساتھ جائے گا. فیشن سٹی والوں کا یہ تحفہ ان کے ساتھ جائے گا. جی بیٹا مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان. ان کے ساتھ ہی جو بابا جی اس ٹرانسمیشن کا حصہ بنے ان کی بھی یہی داستان ہے. ان کی کوئی اولاد نہیں ہے. یہ دونوں میاں بیوی ہی رہتے ہیں لیکن انتہائی یعنی مشکل حالات میں بھی یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو یہاں پہ اس ٹرانسمیشن میں یہ موجود ہے تو ان کے لیے بھی یہاں پہ جو تحفہ ہے وہ ادھر ہے بیٹا یہ خان ورائٹی ہاؤس گجر خان روڈ کلر سائنہ کا یہ تحفہ ان کے ساتھ ہے. جی راجہ سردر صاحب آپ کیا کہنا چاہتے ہیں ماں کی شان کے قدر؟ السلام علیکم. پہلی تو بات یہ ہے کہ میں امید سحر پوری ٹیم کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے یہ پروگرام رمضان المبارک میں طے کیا
اور بالخصوص ان بچوں کو میں صبر ہی کہہ سکتا ہوں کہ اللہ میاں ان کو صبر دے کہ ان کی عمر کا تھا تو جب میری ماں اس دنیا سے چلی گئی تو میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ ماں بڑی نعمت ہے. باقی سب سے یہی ہے کہ جن کی ماں ہے خدا را ان کی جو ہے نا خدمت کر لو. اگر دنیا میں جنت کمانی ہے, اگر دنیا میں آنا ہے دوبارہ تو ماں کی خدمت کر لو خدمت جتنی ہو سکے کر لو. باقی بیٹا میں یہی کہہ سکتا ہوں اللہ آپ کو صبر دے. ماں کا کوئی نعم البدل نہیں ہوتا, اللہ آپ کو صبر دے. تو ان بہن بھائیوں کو بھی اللہ کی رضا کہ ان کے ساتھ حادثہ ہوا ہے یہ, تو اللہ کی رضا جیسے اس کی مرضی اس پر شکر شاکر ہونا چاہیے. تو بس وہ رب کی ذات ہے جو پیدا کرتی ہے, لے بھی لیتی ہے, دیتی بھی ہے, لیتی بھی ہے, بس اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. میں تو راجہ صاحب سے بھی پوچھنا چاہوں گا, ابھی شاید شیر نے کہا تھا کہ ماوا ٹھنڈیاں چھاؤں, میں چاہوں گا کہ آپ اس پہ کچھ بتائیں. بس یہی کہہ سکتا ہوں کہ ماں کا نعم البدل نہیں. تو میرا والد صاحب جو ہے وہ میں 86 میں فوت ہوئے, تو اس وقت میں چھوٹا تھا تو مجھے یتیمی کا پتہ نہیں چلا, کیونکہ میری والدہ نے مجھے پتہ ہی نہیں چلنے دیا کہ میرا باپ فوت ہو گیا. جب ماں فوت ہوئی ہے تو اس وقت مجھے پتہ چلا ہے کہ اب میں یتیم بھی ہوں اور میں میڈر بھی ہوں. ٹھیک ہے نا. تو یہی میں کہہ سکتا ہوں کہ سب سے ایک یعنی امید شہر کی ٹیم کی طرف سے میں سب کو پیغام دینا چاہتا ہوں جہاں جہاں بھی ہیں, یہ پردیس میں ادھر ہے جدھر بھی ہیں, کہ ماں کی خدمت کرنا. ایڈیاں گوڑیاں جگ دے چھاواں لبدیاں نہیں, ٹر جاون ایک وار تے ماواں لبدیاں نہیں, ٹر جاون ایک وار تے ماواں لبدیاں نہیں. باپ مرے سر ننگا ہوندا, ویر مرن گنڈ خالی, ماوا باج محمد بخشا, کون کرے دلداری. آخری میسج جو ہے وہ جو چونکہ انہوں نے جانا ہے, ابھی نماز کا وقت بھی ہونے والا ہے, تو مفتی صاحب سے آخری میسج اس ٹرانسمیشن کے حوالے سے ہم لے لیتے ہیں. جی مفتی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رمضان المبارک کے حوالے سے میری گزارش یہ ہے کہ رمضان المبارک محبت کا, ایک دوسرے کے دکھ درد بانٹنے کا, احساسات کا اور معانست کا مہینہ ہے. اڑوس پڑوس میں ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک رہیے. خاص طور پر وہ واقعہ جو ایک صحابی رضی اللہ عنہ کا بڑا مشہور ہے کہ گھر میں ایک سری بکرے کی بطور تحفہ لائی گئی, تو وہ 7ویں گھر سے ہو کر کے پھر شام اسی گھر میں پہنچی. تو یہ دیکھنا چاہیے کہ پڑوسی بھوکا تو نہیں, اس کے گھر میں سحری کا افطاری کا انتظام ہے کہ نہیں. ان کے گھر کا انتظام کرنے کے بعد پھر اپنے گھر افطاری کا انتظام کیجیے. اور ماں کے حوالے سے میں صرف ایک لفظ کہہ کر اجازت چاہوں گا کہ جب ماں ہوتی ہے تو قدر نہیں ہوتی, اور جب قدر آتی ہے تو دنیا میں ماں نہیں ہوتی. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. مفتی صاحب یہ امید سحر کی طرف سے پھولوں کا تحفہ آپ کے ساتھ جائے گا. آپ نے اس ٹرانسمیشن میں حصہ لیا اور بہت ہی قیمتی جو آرات تھی وہ آپ کی شامل ہوئی اس میں. اور ادھر ہمارے ساتھ جو بچے موجود ہیں, ہم اپنی ٹیم سے کہیں گے کہ ان کے لیے جو گفٹ پرائزز ہیں شوکت جیولرز کی طرف سے یہ تحفہ اور کیش پرائزز ان کے ساتھ جائیں گے. دنیا میں مجھے جو بھی ملا جتنا ملا ہے, دنیا میں مجھے جو بھی ملا جتنا ملا ہے, سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلہ ہے,
सब कुछ ये मेरी माँ की दुआओं का सिला है। दुनिया में मुझे जो भी मिला जितना मिला है, दुनिया में मुझे जो भी मिला जितना मिला है, सब कुछ ये मेरी माँ की दुआओं का सिला है। मेरी माँ प्यारी माँ, मेरी माँ प्यारी माँ, मेरी माँ प्यारी माँ, मेरी माँ प्यारी माँ। बेसमेंट गरनाता ट्रेडर्स वालों की तरफ से ये जो तोहफा है ये भी आपके साथ जाएगा। इसी के साथ साथ हसन गारमेंट्स शेख हसन सराइकी साहब की तरफ से मैं बाजार कलर साइना, ये जो तोहफा है ये भी आप लोगों के साथ जाएगा। इसके साथ साथ बहुत ही खूबसूरत एक मैसेज यहाँ पे माँ के हवाले से पेश किया और इनकी अपनी आंखें भी आबीदा होंगी राजा सफदर साहब, तो हम चाहेंगे कि इनके लिए भी जो तोहफा है वो पेश किया जाए। सफीर ज्वेलर्स की तरफ से ये तोहफा जो है वो आपके साथ जाएगा। जहां हमारे साथ मौजूद है इस पूरी ट्रांसमिशन में उन्होंने हमारा साथ दिया, तो शौकत ज्वेलर्स वालों की तरफ से ये तोहफा इनके साथ जाएगा। शौकत ज्वेलर्स जो रोड वाला सायदा वालों का ये तोहफा इनके साथ जाएगा। मेहमान है मेहमान है मेहमान है रमजान। यहाँ कुछ और नौजवान भी इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बने, तो सफीर ज्वेलर्स वालों की तरफ से ये तोहफा इनके साथ जाएगा। सफीर ज्वेलर्स जो रोड कलर सायदा। जी बेटा मेहमान है मेहमान है मेहमान है रमजान, उम्मीद सहर बन के है आया माह रमजान। मेहमान है मेहमान है मेहमान है रमजान। शौकत ज्वेलर्स वालों की तरफ से कैश प्राइज है। शौकत ज्वेलर्स वालों की तरफ से कैश प्राइज भी चाचा जी के साथ रहेंगे। मेहमान है रमजान। शौकत ज्वेलर्स जो रोड वाला साइना की तरफ से ये कैश प्राइज है। मेहमान है मेहमान है मेहमान है रमजान। हमारे साथ इस फैमिली ने पार्टिसिपेट किया और कई लोगों के हौसले बढ़ाए जो ये समझते थे कि उनका दुख जो है वो शायद बहुत बड़ा है, लेकिन जब इनका दुख देखा होगा, इनकी तकलीफ देखी होगी, इनको इस हालत में भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते देखा होगा, तो यकीनन उनको अपना जो दुख है वो बहुत कम लगा होगा। तो इनके लिए ढेर सारे तोहफे। मेहमान है मेहमान है मेहमान है रमजान, मेहमान है मेहमान है मेहमान है रमजान। सन्स की तरफ से ये तोहफा बेसमेंट कर्नाटक ट्रेडर्स एस रज़ाक सन सरदार इश्तियाक की तरफ से ये तोहफा उनके साथ जाएगा। इसके साथ साथ फैशन सिटी मैन बाजार कलर सैदान शेख हसन रियाज साहब की तरफ से ये तोहफा भी आप लोगों के साथ जाएगा। मेहमान है रमजान, उम्मीद सहर बन के है आया माह रमजान। मेहमान है मेहमान। इन्हीं बच्चों की जो वालदा है उनके लिए सफीर ज्वेलर्स वालों की तरफ से ये तोहफा इनके साथ जाएगा। मेहमान है रमजान। जी एहसान साहब, कोई जो आखिर में आखिरी लम्हात में कोई नात जो आपने, अच्छा इससे पहले नात से पहले यहाँ बहुत से नन्हे मुन्ने बच्चे भी मौजूद हैं, हम उनको भी प्राइजेस देना चाहेंगे। ये छोटे छोटे बच्चे इन्होंने भरपूर साथ दिया यहाँ पे हमारी इस ट्रांसमिशन में। ये 2 या 3 बहनें आई हैं, बेटा आप ही आओ, आप ही आ जाए। ये लोगों तक सब तक जितने भी आए थे हमारे यहाँ इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बने,
ان میں یہ تقسیم کرتے رہے. امید سحر کا انہوں نے بھرپور ساتھ دیا. تو ان کے لیے شیر حسن سرائکی حسن گارمنٹس کی طرف سے یہ تحفہ جو ہے ان کے ساتھ جائے گا جو ان کو امید سحر کی اس ٹرانسمیشن میں شرکت کی یاد دلاتا رہے گا. جی احسان صاحب. آخر میں یہی کہوں گا کہ امید سحر کی تمام ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک بڑا خوبصورت پلیٹ فارم مہیا کیا ہے کہ وہ اشفاق احمد مرحوم کہا کرتے تھے اللہ ہمیں خوشیاں بانٹنے اور تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو آج وہی پیغام آپ نے عام کیا ہے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. اور میں اس دعا کے ساتھ اجازت لے رہا ہوں. آپ پہ کھڑی رومی کشمیر کا ایک شعر پیش کروں گا. اس سے پہلے کہ آپ کا وہ شعر ہم سنیں اور آپ کی ان الفاظ پہ ہم اختتام کریں, ہمارے ساتھ کچھ اور لوگ بھی موجود ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پہ جو بھی لوگ آئیں اس ٹرانسمیشن کا جنہوں نے بھی جو بھی حصہ بنے وہ یہاں سے کوئی نہ کوئی تحفہ لے کے جائیں کیونکہ یہ رمضان. اچھا اس سے اینڈ سے پہلے میں ایک بات جو اجمل منیر صاحب سے بھی کرنا چاہوں گا, آپ بھی اس میں شامل ہو جائیں. جتنے بھی مذاہب ہیں ان کا جب بھی کوئی مقدس مہینہ شروع ہوتا ہے, مقدس دن شروع ہوتا ہے, تو وہاں پہ جو دیکھنے میں ملتا ہے ان کی قیمتیں کم ہو جاتی ہیں, اسپیشل گفٹ یا اسپیشل آفرز ہوتی ہیں. اور بدقسمتی سے ہمارا رمضان المبارک جو ہی شروع ہوتا ہے تو قیمتیں جو ہے اشیاء کی آسمان سے باتیں کرنا شروع ہو جاتی ہیں. یہ ہم نے کور بھی کیا اس دوران یہاں پہ جو سستا بازار تھا. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ ہم لوگ اپنا یہ جو مقدس مہینہ ہے اس میں ہم یہ کیوں خیال نہیں رکھتے کہ لوگوں کو رائٹ ملے, بلکہ اس کی جگہ پہ قیمتیں بڑھ کیوں جاتی ہیں؟ یہ کچھ تھوڑے سے یعنی ٹائم کے لیے آپ اور بٹ صاحب آپ بھی اور ڈاکٹر صاحب آپ بھی صرف چند سیکنڈ کے لیے آپ کی جواب دیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ بیسیکلی آج کا جو مسلمان ہے وہ دین سے دور ہے. جو دین کی اصل روح ہے کہ دوسرے مسلمانوں کے لیے آسانی پیدا کی جائے اور ایسے خصوصی موقعوں پر, رمضان کے موقع پر, عید کے موقع پر دوسرے غریب لوگوں کو بھی اپنے ساتھ خوشیوں میں شریک ہونے کا موقع دیا جائے, بجائے اس کے کہ وہ چیزوں کی قیمتیں کم کریں, وہ چیزوں کی قیمتیں بڑھا دیتے ہیں اور غریب لوگ اس طرح خوشیاں نہیں منا سکتے. تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی بدبختی ہے اور ساتھ ہی ساتھ چیک اینڈ بیلنس کی کمی ہے. ہماری حکومتوں کی طرف سے بھی ان پر کوئی ایسا دباؤ نہیں ڈالا جاتا. اگر چیک اینڈ بیلنس رکھا جائے اور وہ خود اپنے مسلمان ہوتے ہوئے اپنے دل میں یہ احساس کریں کہ ہم غریبوں کو اور ناداروں کو اپنے ساتھ شریک کریں خوشیوں میں اور چیزوں کی قیمتیں کم کریں, تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا رمضان جو ہے وہ زیادہ بہتر ہو سکتا ہے اور ان کی آخرت کا باعث بن سکتا ہے, آخرت سنوارنے کا باعث بن سکتا ہے. میں اس سے یہ کہنا چاہوں گا زاہد بھائی کہ میں گزشتہ سے پیوستہ برس برطانیہ یورپ کے دورے پہ تھا. اجمل صاحب وہاں پہ مجھے دوستوں نے بتایا کہ جب رمضان شریف برطانیہ یورپ میں دوست وہاں پہ رمضان شریف کا مہینہ آتا ہے تو برطانیہ حکومت, میں مجبور ہوں یہ مثال دینے کے لیے کہ برطانیہ حکومت مسلم کمیونٹی کے لیے اتنی رعایت کر دیتی ہے رمضان میں کہ وہ ہر چیز دے سکتے ہیں. تو ہمیں کم از کم انہی سے سیکھنا چاہیے. اور آپ کی بات بڑی اچھی ہے کہ بیسیکلی دین سے دوری ہمارا یہ مشکلوں کا باعث بن رہا ہے. اور میں نے جو مثال دی ہے کہ برطانیہ میں جب رمضان شریف آتا ہے تو وہاں پہ مسلم کمیونٹی کے لیے اتنی وہ سستی کر دیتے ہیں چیزیں کہ ہر بندہ وہ اس کو افورڈ کر سکتا ہے, خرید سکتا ہے. صاحب آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ صرف برطانیہ میں نہیں, آپ کینیڈا میں چلے جائیں, دنیا کے کسی ترقی یافتہ ملک میں چلے جائیں, وہ ہمیشہ چیزوں کی قیمتیں ایسے موقعوں پر کم کرتے ہیں تاکہ غریب اور عام لوگ بھی ان خوشیوں میں شامل ہو سکیں. اور یہی وجہ ہے چونکہ یہ انہوں نے اسلام کے سنہری اصول اپنائے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے وہ ترقی یافتہ قومیں دنیا میں اور ترقی کر رہے ہیں, اور ہم لوگ چونکہ ان اصولوں سے دور ہیں اسی وجہ سے دن بدن ہم جو ہے وہ بدبختی کا شکار. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے. چند سیکنڈ کے لیے آپ اپنا پیغام اور ڈاکٹر صاحب آپ بھی چند میرے شہر کے پلیٹ فارم سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا معاشرہ, ہمارا سسٹم استحصالی ہو چکا ہے. تو یہاں پہ ایک دوسرے کی جو گلے کاٹے جا رہے ہیں, ایک دوسرے کی جیبیں کاٹی جا رہی ہیں, تو یہ اسی چیز کا حصہ ہے. اور ہماری جو ہمیں اختیار کرنی چاہیے ہمارے مذہب کی وجہ سے جو ہم پہ لاگو ہوتی ہیں چیزیں وہ دوسروں نے اڈاپٹ کر لی ہیں. انہوں نے چیزوں کی ریٹس کم کرنے شروع کر دی ہیں لیکن ہم نے بڑھانے شروع کر دیے. یہ ہماری بدقسمتی ہے اور ہمیں
وہ سسٹم کو چینج کرنا ہوگا, وہ تبدیلی لانی ہوگی, جس کی وجہ سے ہمارے معاشرے میں یہ رویے ہوں کہ یہاں پہ بھی ریٹ کم ہوں, یہاں پہ بھی لوگوں کو ریلیف ملے, یہاں پہ بھی غریبوں کی امداد ہو. بہت شکریہ. جی ڈاکٹر صاحب چند سیکنڈ کے لیے آپ اپنا میں چاہوں گا کہ جس طرح امید ہے شاید آپ کا نام ہے, اس طرح آپ کا الحمدللہ کام بھی ہے. یہ ایک اچھی روح آپ کو میں جاننا چاہ رہے ہیں کہ ہمیں ایک دوسرے سے ہمدردی اور ایک دوسرے کی رمضان میں ہم ایک دوسرے کا خیال رکھیں. دیکھیں جو ہم مہنگائی کا راگ ہم ملاتے ہیں صبح شام, میں تو یہ کہوں گا کہ ہمارے ملک میں کوئی مہنگائی نہیں ہے, الحمدللہ ہمارے پاس ہر چیز ہے. لیکن سو بات کی ایک بات یہ ہے کہ ہمارے پاس دوسرے کو برداشت کرنے کی صلاحیت نہیں ہے, یہ کانفیڈنس نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دے گا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے اگر خدا نہ پتہ کل نہ ہوا تو ہم بھوکے مار جائیں گے. شکریہ. جی ابھی یہ کچھ لوگ رہتے ہیں, ان کو انعامات کے حوالے کرتے ہیں, پھر اس کے بعد ہم اس ٹرانسمیشن کا اختتام کریں گے آج کے دن سے. تو یہ ہمارے ساتھ ابھی چاچا فیاض موجود ہیں, ان کے لیے یہ جو تحفہ ہے ریاض کلاتھ ہاؤس والوں کا شیخ شمسی صاحب کی طرف سے, یہ ان کے ساتھ جائے گا. شیخ ریاض کلاتھ ہاؤس جو کہ یہ کہتے ہیں کہ سب سے قدیمی دکان ہے کپڑوں کے حوالے سے, ان کا یہ تحفہ ان کے ساتھ جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ اور بھی یہ بچیاں بھی موجود ہیں, ان کے لیے جو گفٹ پرائزز ہیں ہم چاہتے ہیں کہ یہ یہاں پہ اس ٹرانسمیشن کا حصہ بنے, ان کو بھی ہم کوئی تحفہ دیں. امید سحر بن کے آیا ماہ رمضان, مہمان گولڈن جیولرز والوں کا یہ تحفہ ان کے ساتھ جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ سفید جیولرز والوں کا یہ تحفہ آپ کے ساتھ جائے گا. شوکر جیولر والوں کا یہ تحفہ اور کیش پرائز اس بچے نے پوری ٹرانسمیشن میں ہمارے ساتھ دیا, ان کے ساتھ جائیں گے. کیش پرائز حسین منصور نے پوری ٹرانسمیشن میں ہمارا ساتھ دیا, یہ ان کے ساتھ جائیں گے. مہمان ہے رمضان. ناظرین, ہم نے بھرپور کوشش کی کہ آج کی اس ٹرانسمیشن میں جتنے لوگ بھی شریک ہوئے ان کو جو ہمارے پاس تحفے موجود تھے وہ دیں. میں اپنے ٹیم سے کہ یہاں پہ اسٹیج پہ موجود ہیں جو ہمارے مہمان یہاں پہ شامل ہوئے, رحمان بٹ صاحب کو پھول پیش کیے جائیں. ناصر ڈیکوریشن والوں کی طرف سے پھولوں کا یہ تحفہ ان کے ساتھ جائے گا. ہمارے مستقل مہمان رہیں گے ہماری اس پوری ٹرانسمیشن میں احسان اللہ قریشی صاحب, بوم بوم جو گفٹ شاپ ہے ان کا یہ تحفہ اور پھولوں کا تحفہ آپ کے ساتھ جائے گا. ماسٹر اجمل منیر صاحب جو ہمارے کو ہوسٹ ہیں وہ امید سحر ٹیم کا حصہ ہے, تو اس لیے ڈھیر سارے لوگوں کی دعائیں ان کے ساتھ جائیں گی یقیناً. تو آج کا یہ پروگرام آپ کو کیسا لگا, یہ آپ لوگوں کا فیڈ بیک, ہمیں اس کا انتظار رہے گا. اس کے ساتھ ساتھ چودھری شفقت صاحب یونین کونسل نلا مسلمانہ, ان کی طرف سے ہم نیکسٹ پروگرام میں تقریباً 50,000 مالیت کے جو گفٹ ہیمپرز ہیں وہ ہم تمام اپنے جتنے بھی لوگ ہیں ان میں تقسیم کرنے جا رہے ہیں. تو نیکسٹ ٹرانسمیشن ہوگی تو وہ ہم اپنی فیس بک کی جو سٹیٹس ہے اس پہ اپڈیٹ کر دیں گے, پیج پہ اپڈیٹ کر دیں گے. تو اس ٹرانسمیشن میں آپ لوگ حصہ بنے اس پروگرام کا. ہمارے پروگرام کا جو تھیم ہے وہ یہی ہے کہ 60% وہ لوگ جو اس معاشرے کی جو ناہمواریوں کا شکار رہتے ہیں وہ لوگ اس کا حصہ بنیں گے. 40% میں 30% جو ہے وہ اوپن, جو بھی لوگ آنا چاہیں وہ اس میں حصہ بن سکتے ہیں اس کا. اور اس کے ساتھ ساتھ 10% جو ہے وہ ہم نے خواتین کے لیے مختص کیا ہے. اس سے اگر زیادہ آنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم. اور اس کا جو آخری اس رمضان ٹرانسمیشن کا آخری پروگرام ہوگا اس میں سفیر جیولرز والوں کی طرف سے جو روڈ کلر سائدان ان کی طرف سے خواتین کی قرآن اندازی ہوگی, اور اس کے نتیجے میں جو ہے وہ گولڈ رنگ
وہ پیش کی جائے گی اس قرآن اندازی میں جس کا بھی نام نکلے گا. اب ہم اس ٹرانسمیشن کا اختتام کرتے ہیں. اختتامی کچھ کلمات احمد منیر صاحب کے، تو پھر اس کے بعد ہم سب لوگ مل کے یہاں پہ نعت بھی پڑھیں گے. اور یہ جو اس ساری ٹرانسمیشن کی تھیم ہے، جو جان ہے، امید سحر بن کے اے آیا ماہ رمضان، وہ احسان اللہ چشتی صاحب کے ساتھ سب مل کے پڑھیں گے اور اس ٹرانسمیشن کا اختتام کریں گے. جی احمد منیر صاحب. سب سے پہلے تو امید سحر کا بہت اچھی یہ کاوش ہے، انہوں نے یہ پروگرام منعقد کرایا، اور عام لوگ جو غریب لوگ جو کسی چینل تو کیا کسی مقامی تقریب میں بھی شامل نہیں ہو سکتے، انہیں مہمان بنایا. امید ظاہر واقعی تعریف کی مستحق ہے. اس کے ساتھ ساتھ شان رمضان کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ روزے ہم سب رکھتے ہیں، لیکن روزے کی جو روح ہے کہ ہمارے ہاتھ سے، ہماری زبان سے، ہماری سوچ سے، ہمارے کسی عمل سے کسی مسلمان، کسی انسان کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے، بلکہ سب کے لیے ہمیں آسانیاں پیدا کرنے اور سب کے لیے دعا کرنی ہے، سب کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کرنی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق عطا فرمائے. مجھے توفیق عطا فرمائے. شکریہ. اچھا، دو نوجوان اور بھی اس ٹرانسمیشن کا حصہ رہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ جو بھی لوگ آئے ہیں وہ سب یہاں سے کچھ نہ کچھ لے کے جائیں. تو ان کے لیے امید صاحب کی طرف سے یہ تحفے جو ہے، یہ شیخ ریاض کلاتھ ہاؤس کی طرف سے یہ تحفہ ان کے ساتھ جائے گا. شیخ ریاض کلاتھ ہاؤس سردار اشتیاق صاحب، ان کی طرف سے یہ تحفہ شیخ ریاض کلاتھ ہاؤس کا تحفہ، اور آپ کو بھی شیخ ریاض کلاتھ ہاؤس مین بازار کلر سیدوں والوں کا تحفہ قبول ہو. جی احسان اللہ چشتی صاحب، آپ سب لوگ ہمارے اس ٹرانسمیشن میں جو شامل ہوئے، آپ سب لوگ مل کے ہمارے ساتھ یہ آخر میں اس نعت میں پارٹیسپیٹ کریں. اور ہماری جو تھیم ہے اس کا امید سحر بن کے ہے آیا ماہ رمضان، اس میں بھی آپ کھڑے ہو جائیں. سارے باپ کھڑے ہو جائیں. ایک پھر سلام کا پڑھ لیتے ہیں اور پھر وہ جو تھیم ہے وہ پڑھ لیتے ہیں اور پھر دعا کرتے ہیں. مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں کی سروت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام. یا الہی صدقہ آل رسول، یہ سلام عاجزانہ ہو قبول. امید سحر بن کے آیا ماہ رمضان، امید سحر بن کے آیا ماہ رمضان. مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان، مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان. امید سحر بن کے آیا ماہ رمضان، مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان، مہمان ہے مہمان ہے مہمان ہے رمضان. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. انتظار کیجیے گا ہماری اگلی ٹرانسمیشن کا، اور آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے اس میں حصہ لیں. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ. امید سحر بن کے آیا ماہ رمضان،
उम्मीद सहर बन के है आया माह रमजान, उम्मीद सहर बन के है आया माह रमजान, उम्मीद सहर बन के है आया माह रमजान। मेहमान है मेहमान है मेहमान है रमजान, मेहमान है मेहमान है मेहमान है रमजान, उम्मीद सहर बन के है आया माह रमजान। हर लम्हा इसका बरकतों फजीलत की घड़ी है, हर लम्हा इसका बरकतों फजीलत की घड़ी है, बोलो अमल में जब निगारे सहर की बात सुनो, सहर की बात, उम्मीदे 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 सहर की